बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि 8 फरवरी को हमारा मैंडेट चोरी हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट नहीं, पाकिस्तानी अवाम का मैंडेट चोरी हुआ है। हुकूमत वक्त ने और इसमें की जो ताकतें हैं, जो कुव्वतें हैं, सबको मालूम है कि वो कौन लोग हैं। 8 फरवरी को जो इमरान खान ने मुझे सदारत के बाद सबसे पहला और आखिरी हुक्म दिया कि 8 फरवरी पे फोकस करो, 8 फरवरी को हम लोगों को पैगाम देंगे कि आपने जितनी रियासती दहशतगर्दी की, आपने जितनी FIR काटी, आपने जो जुल्म किया कि इसकी तारीख में कभी मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर न टूटा न झुका। आज भी वो इमरान खान के साथ पहले से ज्यादा जज्बे के साथ खड़ा है। और ये आपकी गलतफहमी है कि इमरान खान को आप अकेला कर देंगे, इमरान खान की पार्टी को तोड़ देंगे। आपके रवैयों की वजह से, आपने जो आईन से रुगर्दानी की, आपने जो कानून तोड़ा, आप अपना मकसद हासिल न कर सके। एक ऐसी हुकूमत का बोझ अपने कंधों पे आपने डाला है कि जिससे ये मुल्क के लिए भी खतरनाक है, जमहूरियत के लिए खतरनाक है। और इल्जाम आप पे है। मैं आपको बताना चाहता हूं, सबको पता है कि मेरा इशारा किसकी तरफ है। हम चाहते हैं कि इदारों और अवाम के दरमियान फासले कम हो। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आपके पीछे अवाम नहीं है। आपने अगर कान और आंखें बंद की है तो इसका मकसद ये नहीं है कि आपको लोगों का पता नहीं है। आप और लोगों के दरमियान खरीद बहुत बढ़ गई। मैं नहीं चाहता, मेरी ख्वाहिश होगी कि ये खरीद कम कर दूं। मेरी ख्वाहिश होगी कि पाकिस्तानी इदारों के पीछे पाकिस्तानी अवाम हो। मेरी ख्वाहिश होगी कि मेरे इदारे मजबूत हो, क्योंकि मजबूत इदारे मजबूत पाकिस्तान की अलामत है। लेकिन अगर आपकी ये गलतफहमी है कि मेरे पास ताकत है, मैं FIR कर सकता हूं, मैं आपको जेलों में डाल सकता हूं, मैं आपको जलील करवा सकता हूं, तो इस तरह आप अपना रेट कायम करेंगे अपनी ताकत के जरिए, तो ये नहीं होगा। अगर मैं बहुत कमजोर हुआ तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे सीने में जो आपके लिए नफरत है, जो हर रोज बढ़ रही है, आपकी अमानत है। और मैं अपने आने वाली नस्लों को यह अमानत अपने रवैयों पे नजरसानी करो, अपने अवाम को इतने दूर न लेके जाओ। ये आपके लिए और इस मुल्क के लिए अच्छा नहीं होगा। यहाँ पर लोग बात करते हैं कि आप इदारों से बात करने को तैयार है। मैंने कहा हाँ, मैं तैयार हूं। मेरी ख्वाहिश है कि मैं बात करूं, क्योंकि ये इदारे मेरे हैं, मैं इसको ओन करता हूं। अगर आज इस इदारे का कोई सरबराह है या किसी और इदारे का कोई सरबराह है तो ये इसकी जागीर नहीं है, मेरी जागीर है। ये पाकिस्तानी अवाम की जागीर है। और मुझे भी इतनी तकलीफ होती है जब इदारों के पीछे कोई बात करता है, जो इदारे के अंदर के बंदे को तकलीफ होती है, क्योंकि ये इदारे पाकिस्तान के इदारे हैं। आप हाथ बढ़ाए, इंशाअल्लाह ताला हम 2 हाथ बढ़ा लेंगे। लेकिन अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप जुल्म करके, ज्यादती करके हमें डरा के अपनी बात मनवा सकते हो, तो ये आपकी गलत है। इंशाअल्लाह ताला न खान को छोड़ेंगे, न अपने बात से पीछे मुड़ेंगे। और ये आप लोगों की गलतफहमी है कि 26 नवंबर को हम डरे, हम भागे। तारीख गवाह है कि कोई कब भागा है, ये बातें न करें। लेकिन हमारी तैयारी नहीं थी 26 नवंबर को, क्योंकि हमें अपने इदारों से, अपने मुल्क से ये तवक्को नहीं थी कि हमारे साथ ये होगा। मैं आपको खबरदार करना चाहता हूं कि इस दफा अगर खान ने हुक्म दिया तो हम तैयारियों के साथ गोया खाने आएंगे। हम पहले गोया खाने नहीं आएंगे। लेकिन मेरी ख्वाहिश हो कि हालात इस तरफ न बढ़े। मेरी ख्वाहिश है कि कानून की हुक्मरानी हो, मेरी ख्वाहिश है कि आईन की हुक्मरानी हो। और आईन ने जो हुदूद मेरे लिए मुतयन किए, मैं उसमें रहूं। आपके लिए जो हुदूद मुतयन किया, आप उसमें रहे। मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ पर वो लोग असम्बलियों में आए जिसके पीछे अवाम हो। मैं ये नहीं कहता कि हमसे गलतियां नहीं हुई, हमसे गलतियां हुई ही, इसलिए हम भुगत रहे। लेकिन जो लोग ये आश कर रहे हैं, आप यकीन कर रहे हैं कि तारीख अपने आप को दोहराता है, ये आप भी भुगतेंगे, हमसे ज्यादा भुगतेंगे। गलतफहमी में न रहे। और ये रवैये ठीक नहीं। मैं अक्सर कहता हूं कि मेरी ख्वाहिश, मुझे तकलीफ एक चीज की है,
मई के बाद जो हमारे वर्कर के साथ हुआ है और आज जो मैं इस वक्त की पोजीशन पे देखता हूँ तकलीफ होती है। फिर भी अगर हमारे इख्तियार में आ गए तो आपको आइन के अंदर, कानून के अंदर आपका एहतसाब करेंगे, चाहे मर्दान का वर्कर के साथ हुआ है, चाहे मर्दान के वर्कर के साथ हुआ। इंशाअल्लाह ताला ये गलत फहमी में न रहे कि हम भूल जाएंगे, भूलने वाले बंदे नहीं है। इंशाअल्लाह ताला हर एक को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे, आपको आइन सिखाएंगे, आपको आइन सिखाएंगे। और मैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप आइन मानोगे तो फिर हमसे भी उम्मीद रखो, कानून मानोगे तो फिर हमसे भी उम्मीद रखो। अगर इस तरह की है तो फिर हमसे भी उम्मीद न रखो। ये आइन हम सबका है और हम सबकी इज्जत जो है इस आइन की बालादस्ती में आजाद। जबरदस्ती आप हमसे एक बात भी नहीं मनवा सकते, ये गलत फहमी में न रही। जितनी आप दबाएंगे यहाँ पर हमने लोग कहते हैं कि पॉलिटिकल लोगों के साथ आप नहीं बैठते, हम पॉलिटिकल लोगों को साथ मानते हैं। ये तारीख की पहली हुकूमत है जिसको जबरदस्ती दी गई। अंदाजा कर ले, जब हुकूमत जबरदस्ती दी गई हो तो हम उससे क्या उम्मीद रखें, फिर भी हम बैठ गए। हमारा मकसद इनके साथ बैठने का ये था ताकि हम इनको एक्सपोज कर दें, ताकि लोगों को बताए कि कितने बेख्तियार है। और फिर वो जो हमारी डिमांड थी हम उससे भी पीछे हट गए। 9 मई की जो इलेक्शन हुआ था हमने सिर्फ 2 डिमांड रखी। एक डिमांड ये था कि 9 मई का इल्जाम मुझ पे है, जख्मी मैंने उठाए, लाशें मैंने उठाई, FIR भी मुझ पे काटी गई पार्टी में। फिर भी मैं कहता हूं कि इंक्वायरी जुडिशल इंक्वायरी करो। और जो लोग मुझ पे इल्जाम लगा रहे हैं वो जुडिशल इंक्वायरी से भाग रहे हैं। 26 नवंबर को जो पॉलिटिकल लोगों पे जो अपना हक मांग रहे थे उसके साथ रियासती दहशतगर्दी हुई, हम कह रहे इसकी इंक्वायरी करो, जुडिशल इंक्वायरी करो। वो 2 बातें थी जिसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। हम लोग कहते थे कि अगर आप इलेक्शन की बात करेंगे तो हुकूमत नहीं बैठेगी क्योंकि हुकूमत गिर जाएगी, हम उससे भी पीछे हट गए। लेकिन आप लोगों ने देखा कि फिर भी वो हमारी बात मानने को तैयार नहीं थे। इसके बावजूद जब हम बात करते थे हमारे घरों पे छापे पड़ते थे, पंजाब के हमारे वर्कर पे छापे पड़ते थे। हमारे PPK के 2 वर्कर बेचारे जलसे पे गए थे। एक FIR की जगह अब हर वर्कर पे 8-9 FIR थी। पुख्तूनों के साथ जो इस्लामाबाद में पिंडी में हुआ, मैंने कल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को एक खत ड्राफ्ट किया, इंशाअल्लाह ताला आज मैं उसको भेजूंगा। ये इस फेडरेशन के लिए खतरनाक है जो पुख्तूनों के साथ वहां हुआ है। मैं आपको ये बता दूं कि मुस्लिम लीग नून के MNAs ने मुझे बताया कि हमारे घर में जो पुख्तून काम कर रहे थे उसको भी गिरफ्तार किया, लेकिन हम बेख्तियार हम कुछ नहीं कर सकते। वहां पर जो पुख्तून जो मजदूरी के लिए गए थे उनके साथ जो हुआ, तो मैं रियासत को ये खबरदार करना चाहता हूं कि आपके रवैयों से बलूचिस्तान तो अल्लाह ताला रहम करे, लेकिन हाथ से काफी दूर चला गया। अल्लाह न करे PPK में ये हालात पैदा हो गया। और मैं आपको बताना चाहता हूँ पहले भी आप लोगों ने FIR काटी, यही मैंने की। ये जो गैर मुनासिब नारे लगते थे इमरान खान के आने के बाद वो PPK में खत्म हो गए थे। इमरान खान के साथ PPK के लोग जुड़े हुए, इसके यूथ जुड़े हुए हैं, तो हमें इमरान खान की वजह से तकलीफ पहुंचती है। हमें मजबूर न करें, हमें इंतहा को यकीन करें। उस दिन पिशावर में था जो वर्कर, मुझे तकलीफ हुई जो वर्कर ने मुझे बात की कि मैंने सर साहब ये जल से और जुलूसों से नहीं अभी आगे बढ़ते गया, जो तजावीज उसने दी यकीन करें मुझे कुछ होने लगा कि यार ये हमारे वर्कर किस तरह के आ रहे हैं, क्योंकि आपने रियासत ने उसको इस हद तक मजबूर किया, आपने उसको दीवार से लगाया, पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करने दी, उसकी क़यादत को जलील करते हो, उसकी घर की चारदीवारी करते हो, उसके वर्कर गरीब वर्कर के साथ जो जेलों में तो करता है, उससे इतने फासले मजीद बढ़ गए। मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इल्जाम लगता है कि आप इदारों से बैठने की बात करते हैं। मैं कह रहा हूं अगर मैं इदारों को ये समझाने में कामयाब हुआ, हमारी पार्टी कामयाब हो गई कि आईन की हुदूद में रहे, तो इसमें क्या बुरी बात है। अगर मैं ये इदारों को समझाने में कामयाब हुआ तो मुझे तो खुशी होगी कि मैं उसे समझा दूं कि आप और लोगों के दरमियान फासले बड़े हैं। इदारे उस वक्त मजबूत होते हैं जब लोग उसके पीछे हो। तो ये कोई न शर्म की बात है, न मैं छुपाऊंगा, मुझे खुशी होगी, लेकिन आपने अपने रवैयों से साबित करना है। ये नहीं हो सकता कि आप हम पे FIR काटें, ये नहीं हो सकता कि आप हमें जलील कराएं और फिर करें और बात करें। बात उस टाइम करेंगे जब आपके रवैयों से हमें साबित हो जाए। और इंशाअल्लाह ताला पहले भी मैंने बताया था, यहाँ पर भी काफी लोग थे, हमने सुना 2-3 दफा ये वाकया हुआ कि हमारे सोशल मीडिया के लोगों को उठाया गया। पहले भी मैंने कहा, आज मैं फिर कह रहा हूं कि हर MPAs और MNAs की सबसे पहली जिम्मेदारी ये है कि जिस तहाने की हुदूद में हमारा वर्कर गायब हो गया, बगैर FIR के गिरफ्तार हुआ, तो सबने उस थाने के सामने धरना उस वक्त तक देना है जब तक वो बंदा रिकॉर्ड
سے مسئلہ حل نہ ہوا تو پھر آپ نے مجھے بتانا ہے، میں آئی جی کے آفس کے سامنے جو ہے آپ کو آواز دوں گا کہ آئے سارے کی ڈیٹی وہاں جمع ہو جائے، اور ہم نے اس وقت تک فیصلہ ہے جب تک ہمارا واٹر گرفتار نہ ہوا، گرفتاری جو ہے ہمیں آزاد نہ ہو، تو کوئی یہ غلط فہمی میں نہ رہے کہ اس طرح ہمیں دبائیں گے، اس طرح ہمیں دبائیں گے. شرافت کی زبان سمجھتے ہیں اور آپ سے بھی امید رکھتے ہیں شرافت کریں گے، لیکن شرافت، لیکن اگر بدماشی کرو گے تو بدماشی ہوگی، اس میں کوئی دوسری. میرے لیے میں آپ کو بتا دوں، جب پہلی دفعہ میں نے FIR میں اپنا نام دیکھا، یقین کرے مجھے کچھ ہونے لگا، سبھی کمرے کے اندر میں کچھ ہونے لگا تھا کہ میں اور FIR میں نے تو کوئی تانا نہیں دیکھا تھا، میں نے عدالت صرف کاغذات جمع کرنے جاتا تھا، میں تو عدالت کی طرف دیکھتا نہیں تھا. ابھی تو میرا دوستیاں جو ہے ان سودوں کے مجرموں کے ساتھ آپ لوگوں نے بنائی، ابھی تو ساری دوستیاں میرے کرمنل لوگوں کے ساتھ ہم اکٹھے ایک کمرے میں رہے ایک دوسرے، تو وہ تو ختم ہو گئی. وہ تو آپ نے ہمارے ورکر کے ساتھ، ہمارے اکثریت جو ہے پڑے لے اس کو آپ نے سودوں کے مجرموں، اس کو آپ نے اسمگلروں کے ساتھ بند کیا، تب تو آرڈر ختم ہو گئی اور رسپیکٹ ختم ہو گئی. وہ مطالعہ پاکستان جو آپ ہمیں پڑھاتے تھے، وہ تو خان صاحب کی وجہ سے ہمیں پتا چلا کہ اس پہ ایک FIR اس پہ کرنی چاہیے، جو ابھی آپ نے جو ایک پاس کیا کہ بھائی جان آپ کی تو مطالعہ پاکستان بھی جھوٹ بول رہی ہے، تو وہ تو ہمیں پتا چلا، تو آپ وہ ڈر ختم ہو گیا، وہ رسپیکٹ جو ہے وہ آپ کے رویوں کی وجہ سے وہ کم ہو رہا ہے. اور میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ ہم آج بھی ناراض ہے، لیکن وہ رسپیکٹ ہے ہمیں آج بھی ہے، ہم آج بھی آپ سے ڈرتے ہیں. لیکن جو یہ میرے یوتھ اور SF کی لڑکی ہے، خدا کی قسم نہیں یہ ڈرتے ہو، نہیں آپ کی مطالعہ پاکستان پہ یقین کرتے. مجھے تو ڈراؤ گے، مجھے دھمکاؤ گے، میں شاید دب جاؤں، میرے صاحبان دب جائے گی، لیکن اگر آپ لوگوں نے ہمیں مجبور کیا اور یہ یوتھ والے آ گئے، SF والے آ گئے، 25 سال والے لڑکے، اس کے ساتھ کیا کرو گے؟ اس کو تو بچے بھی نہیں ہے، اس کو تو اس پہ بھی اس کی بیوی کی وجہ سے بھی اس کی مجبوری نہیں ہے، بھائی جان پھر کیا کرو گے؟ مہربانی کر کے یہ معاملات ختم کر دیں اور آئے ملک کے لیے اکٹھے بیٹھے ایک دوسرے کی غلطیاں معاف کر دیتے ہیں. ہم بھی بڑا دل کا مظاہرہ کریں، آپ بھی بڑا دل کا مظاہرہ کریں اور آگے پاکستان کے لیے آگے بڑھیں، کیونکہ اس میں ہم سب کا فائدہ ہے. اس میں نہ آپ کی پیٹھے نہ میری پیٹھے، ایک دوسرے کو کے ساتھ چلیں گے تو یہ ملک آگے بڑھے گا. آپ سب سے میری یہی خواہش ہے، اور آخری کو میرا مقصد تھا آنے کا، میں کیا سدا جا رہا ہوں کہ کچھ اور میں کی ہوئی ہے کہ آپ نے خان صاحب کی کال ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ پوری ہوا ہے، تو آپ نے وہ مینڈیٹ والی بات جو ہے اس کو ثابت کرنا ہے کہ عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور پارٹی کے اور پارٹی کے اندر بھی یہ سوچ پاتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر شاید تھک گئے ہیں. تو میں اس کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی تحریک انصاف کے ورکر تھکتے نہیں ہیں، ایک غلطی میں نہ رہے. یہ بھی سوچ پائی جاتی ہے کہ سی صاحب نے بہت بڑے دل کا مظاہرہ کیا تھا، ہر دفعہ لوگوں کو پیسے دیتے تھے، اس دفعہ تو آپ نے اپنی مدد آپ کے تک آنا ہے، تو ہو سکتا ہے وہ گاڑیوں کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بڑی تعداد میں آئیں گے. ہم ثابت کریں گے ہم ثابت کریں گے کہ پارٹی کو ہم اون کرتے ہیں، اور اس کے لیے خان کی کھال ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب قربانی دیں گے. اور پھر میں جس آئی بات کی، میں انویسٹر کی بات نہیں کرتا کہ لاگو لگاؤ، ہر بندہ کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کرے اپنے ریسپونسل کے طور پر. کوئی فزیکلی جا سکتا ہے، کوئی 2-3 ہزار روپے دے سکتا ہے، کیونکہ جو لاکھوں لگاتے پھر کروڑوں کماتے، جو کروڑوں لگاتے پھر اربوں کماتے. پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو ہم نے پاک کروانا ہے، ہم سے غلطیاں ہوئی ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کی پہلے بھی نشاندہی کر چکے ہیں، آئندہ بھی کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آگے بڑھیں گے صاف دل کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر جو عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ہم اس کو کبھی مایوس نہیں کریں گے. میں اپنی حیثیت کو آپ کو بتا دوں کہ نہ 50 بندے میری حیثیت نہیں ہے کہ میرے ساتھ میں کہوں گی 50 بندے میرے ہیں. آپ کی وجہ سے میں طاقت ہوں تو میں بات کرتا ہوں، اور سامنے آنکھیں ملا کے کرتا ہوں، آپ لوگوں کی وجہ سے کرتا ہوں. ایسا نہ ہو کہ میں دیکھوں کوئی نہ ہو. تو آپ میری طاقت ہے، میں آپ کی طاقت ہوں، ہم اکٹھے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنا مقصد حاصل کریں گے. وقت تک خاموش نہیں رہیں گے جب تک ہماری قیادت پہ جو غیر قانونی FIR کاٹی گئی، جو غیر کسی کی وجہ سے وہ سزائیں دے رہے، جب تک یہ معاملہ ختم نہ ہو اور ہماری قیادت ہمارے ساتھ نہ ہو، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یہ یقین دہانی کروں گا کہ انشاءاللہ بہت جلدی ہوگا. لیکن اگر آپ کا تعاون رہے گا، اور اس کا انحصار 8 فروری کے جلسے پہ ہوگا. 8 فروری کے جلسے پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ قوم ترقی گئی کہ نہیں کرتی. انشاءاللہ تعالیٰ مجھے یہ امید ہے کہ کی نہیں، پاکستان تحریک انصاف کی یہ تاریخ کی
سب سے بڑا جلسہ ہوگا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں میں جاتا ہوں لوگ چاک ہو گئے، لوگ تازہ ہو گئے، اور مجھے خدا کی قسم کی صدارت کا خوشی نہیں دی. لیکن جو آپ لوگوں نے، میں سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں، میں میڈیا پہ دیکھتا ہوں، جو آپ لوگوں کی خوشی میں دیکھتا ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ شکر الحمدللہ میری صدارت پہ آپ لوگ خوش تھے. تو آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ 8 فروری کو آپ میری صدارت پہ آخر میں بتا دوں کہ وہ پہلے میں پتہ نہیں بھول گیا بتایا کہ دوستی نبھانے میں کبھی کبھی میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں، یہ دشمنی نبھانے میں دل سے کرتا ہوں. کسی نے میری صدارت میں یہ غلط فہمی میں رہے کہ میری عزت کی بات ہو، عمران خان کی عزت کی بات ہو، پارٹی کی عزت کی بات ہو، وہ محنت نہ کرے اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس پارٹی میں میرے اختیار میں ہو اور وہ آگے بڑھے. میں وعدہ کرتا ہوں، یہ وعدہ آپ سے کرتا ہوں کہ جو بندہ اس طرح وہ جزا اور سزا والا، میں آپ کو بتا دوں میں اس پارٹی میں جزا اور سزا کا سسٹم لے کے یہ وہ نہیں چلے گا، یہ سسٹم نہیں چلے گا. چاہے کوئی خوش ہو یا نہ، میں نے پہلے کی بھی پرواہ کی، نہ میں آج کو میں آئندہ کروں گا. میں اس یقین پہ میں میری ساری زندگی میں نے گزاری کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے دینا ہے تو عمران خان بھی نہیں چاہے گا اور مجھے وہ دے گا، اور اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے نہیں دینا تو آپ سب کی میرے ساتھ ہوں گے، پھر بھی مجھے میں اس عقیدے کے ساتھ سیاست کرتا ہوں. اس لیے میں آگے ڈاکٹر صاحب خان ہو جائے اس وجہ سے میں بات کرتا ہوں. مجھے ان چیزوں کی پرواہ نہیں.